अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अमीर अब्बास। दुनिया के बहुत से तरक्की पजीर ममालिक में आमरीत के सख्त दौर के बाद कठिन सियासी जद्दोजहद के नतीजे में जमहूरी निज़ाम कायम हुआ। मिसाल के तौर पर साउथ अमरीका के मुल्क चिली में ऑगस्टो पिनोशे ने तकरीबन 16 साल हुकूमत की। उनके दौरे इक़्तिदार को चिली का स्याह दौर कहा जाता है, क्योंकि ऑगस्टो के दौर में हिज़्ब मुखालिफ के खिलाफ बदतरीन क्रैकडाउन किया गया और इंसानी हुकूक की पामाली की गई। ताहम अपोजिशन ने ऑगस्टो की आमरीत के खिलाफ पुरअमन तहरीक का परचम बुलंद किया, जिसके नतीजे में सन 1988 में रेफरेंडम हुआ, जिसका नतीजा ऑगस्टो राज के खिलाफ आया। फिर दिसंबर 1989 में इलेक्शन हुए और अपोजिशन तहरीक को लीड करने वाले पैट्रिसियो एल्विन ने कामयाबी हासिल करके इक़्तिदार संभाला और जमहूरी दौर का आगाज हुआ। सन 98 में ऑगस्टो के लंदन दौरे पर उन्हें गिरफ्तार किया गया, क्योंकि उनके खिलाफ इंसानी हुकूक की पामाली के इल्जामात थे। ताहम उन्हें खराबी सेहत की वजह से रिहा कर दिया गया। चिली वापस पहुंचने के बाद मुल्क की अदालत ने ऑगस्टो की नजरबंदी का हुक्म दिया और ऑगस्टो पिनोशे की मौत यही सजा भुगतते हुए हुई। अरबाब इख्तियार बरबला इस बात का एतराफ़ करते हैं कि पाकिस्तान में मुकम्मल जमहूरियत नहीं। मुल्क में जमहूरी निज़ाम के लिए कई सियासी जमातों और रहनुमाओं ने तवील जिद्दोजहद की और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये बीड़ा उठाने का दावा कर रही है। नून लीगी हुकूमत की इत्तेहादी होने के बावजूद पीपल्स पार्टी ने सियालकोट ज़िमनी इलेक्शन को भबांगे दोहल, फ्रॉड और धांधली ज़्यादा करार दिया। पीटीआई का मौक़िफ़ भी यही है। अब पीटीआई रहनुमाओं ने इंकशाफ किया है कि उनके 52 अरकान पार्लियामेंट को नाअहल करवाने का मंसूबा बनाया गया है। इन तमाम हालात के बावजूद तहरीक इंसाफ पुरअमन एहतजाजी तहरीक का ऐलान कर चुकी है, जिसकी कमान साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान खुद संभाल रहे हैं। अब देखना यह है अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान इस आसाबी जंग का नतीजा क्या निकलता है। हमारे साथ मौजूद है सीनियर सियासतदान साबिक वफाकी वजीर मोहम्मद अली दुरानी साहब, जो कि मुसलसल कोशिश करते रहे अपने तय के मामलात बेहतरी की तरफ बढ़ सकें, लेकिन बावजूद कामयाबी नहीं मिल सकी। बहुत बहुत शुक्रिया दुरानी साहब आपके वक्त। दुरानी साहब, ये जो खबर सामने आ रही है और ख़ुद तहरीक इंसाफ दावा कर रही है कि 52 के करीब अरकान पार्लियामेंट को नाअहल करवाया जा सकता है, अगर मखसूस नशिस्तें भी तहरीक इंसाफ को नहीं मिलती, 52 मजीद अरकान पार्लियामेंट को नाअहल करवा के उनकी जगह पर ज़िमनी इंतखाबात और फिर ज़िमनी इंतखाबात में फिर हुकूमती इत्तेहाद जीत जाता है, तो ये तो और दीवार से फिर लगाया जाएगा तहरीक इंसाफ को, फिर उनकी तरफ से और रद्द-ए-अमल सख्त आएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा आपने जो बात की है, मैं आज से 4 दिन पहले ये पूरी बातें बता चुका हूँ कि हुकूमत का अब ये प्लान है कि वो एक तो स्पेशल सीट्स जो हैं उनके अंदर वो अपने लोगों को लाएंगे, इनको ये करवाएंगे, बिल्कुल डिस्क्वालीफाई करवाएंगे इनके अपोजिशन के अरकान को, उसकी जगह फिर वो अपनी मर्जी की सीटें लाएंगे। 2/3 से ज्यादा अक्सरियत की तरफ वो पढ़ना चाहेंगे। इस वक्त जो पाकिस्तानी कौम और पाकिस्तान की अफवाज की जो कुर्बानियां थी और उनकी जो थी रेडीनेस थी, उसने जो कामयाबी इंडिया के मुकाबले में पाकिस्तान को दी है, उसी कामयाबी को इस्तेमाल करते हुए उसके बैकड्रॉप में अब जो है वो मौजूदा हुकूमत जो है वो मुकम्मल तौर पर अपोजिशन को पसपा करने के मिशन पे निकल आई। इसकी जो सिनोनिमिटी है या इसकी जो सिमिलैरिटी है, वो एटॉमिक जो एक्सप्लोजन्स किए गए थे 97 के, उसके साथ बहुत ज्यादा है। उस वक्त भी कौम को एक प्राइड मिली थी और उस प्राइड के पीछे फौज, मुल्की इदारे और माजी के हुक्मरानों का बहुत बड़ा एक रोल था। सबकी कुर्बानियों से, कौम की कुर्बानियों से हम इन तक पहुंचे थे। और उसके अगले दिन क्या हुआ था कि कौम के जो फॉरेन एक्सचेंज के रिजर्व्स थे उनको लूट लिया गया था और पूरे मुल्क के अंदर जो है एक ऐसा माहौल बना दिया गया था कि मुकम्मल तौर पे जमहूरियत को बिल्कुल किनारे लगा दिया गया था। मैं समझता हूं कि इस वक्त फिर हम इस कामयाबी के बैकड्रॉप में हुकूमत जो है वो अफवाज और अवाम की कामयाबी को अपनी जाती जो गिरफ्त और जाती आमरीत बनाने के लिए मेरा ख्याल ये है कि पूरी तैयारी कर चुकी है। और इससे पहले जिसमें अपोजिशन के कुछ लोग भी शामिल थे, 26वीं आईनी तरमीम के जरिए उसमें पीटीआई के लोगों ने भी बड़े उछल उछल के फोटो में बनवाई। 26वीं आईनी तरमीम के जरिए इस वक्त जो है मुल्क का अदालती निज़ाम जो है, मैंने उसको कहा है कि वो तो अब जस्टिस मुनीर प्लस अदालती निज़ाम बन चुका है और अब उसको डिफाइन करना ही मुश्किल है कि कहाँ जाके किससे क्या रिलीज किया।
तो अदालतों का चैप्टर तो फिलहाल क्लोज समझे। उसके बाद ये है कि जहां तक सवाल था पार्लियामेंट का, पार्लियामेंट के दरवाजे जो है वो हुकूमत खुद बंद करना चाह रही है अपोजिशन के ऊपर, क्योंकि वो सच चाहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर कोई आवाज ना उठे उनकी किसी करप्शन के खिलाफ, उनकी किसी बैड गवर्नेंस के खिलाफ, उनके किसी उसके खिलाफ। पी का ऑर्डिनेंस आ गया, तो मतलब ये है कि इस वक्त सत्तो ही खैरा जो है वो हुकूमत ने अपने लिए बना ली हुई है, और ये जब और दुरानी बनती है। साहब, हुकूमत की सत्ते खैरा, हुकूमत और मुक्तदरा के करीब समझे जाने वाले जो पाकिस्तान के सियासी तज्जियाकार और सहाफ़ी हैं, अब वो ये दावा बरमला कर रहे हैं कि भाई ये निज़ाम तो ऐसे ही चलेगा, आप टक्कर मत मारे दीवार से, और इमरान खान भी 3 साल से पहले बाहर नहीं आएंगे। अब 3 साल तो कहा जा रहा है ना, अब ये 3 ज़रब 3 होता है, ये क्या होता है? देखें, राणा साहब ने ये बात की। राणा साहब आपको पता है हमारे, मेरे तो फेवरेट सियासतदानों में से एक बात करते हैं, तो लेकिन मतलब उनको भी तो किसी वक्त जो है ताहयात जेल में डाल दिया गया था, और उसके ड्रग्स के केस में, झूठे केस में डाला गया था। लिहाजा इस वक्त कौन कितना अरसा जेल में रहेगा, ये सियासतदानों को ये बातें नहीं करनी चाहिए, और ये कोई अच्छी बातें भी नहीं है। बाकी ये है कि जेल में रहना जो है, मैंने तो पहले भी कहा था कि इमरान खान के लिए जेल में रहना जो है वो प्राइड भी है, और उसकी परफॉर्मेंस भी है, और उसकी पॉपुलैरिटी भी है, और वो जेल में रहते हुए उन्होंने अभी तक कुछ लूज नहीं किया, गेन नहीं किया है। और जो लोग ये समझते हैं कि 3 साल से उसको डरा लिया जाएगा, वो तो नेल्सन मंडेला बनने के लिए चला हुआ है। वो कोई मियां नवाज शरीफ तो नहीं है कि वो डील करके फौरन जहाज का इंतजार करेगा और वो मुल्क से भाग जाएगा, वो तो उसके पास है ही। मतलब ही हैज नथिंग टू लूज। लिहाजा जहां तक ये सब इकदाम जो इस वक्त किए जा रहे हैं, मुझे ये सब के सब हुकूमत के ऊपर ही उल्टे होते नजर आ रहे हैं। इसके नतीजे में या तो हुकूमत मुकम्मल तौर पे जमहूरियत को फारिग कर देगी मुल्क में, उसके बाद क्या हुआ करता है वो मैं उस पर कुछ कहूं तो क्या कहूं, वो सबको ही पता है कि उसके बाद क्या हुआ करता है। और अगर वो इसी तरह हुकूमत को चलाने की कोशिश करेंगे, तो फिर उनकी आइंदा नस्लें भी जो है वो पाकिस्तान में सियासत नहीं कर सकेंगी। पाकिस्तान एक जमहूरी फैब्रिक से निकला हुआ मुल्क है। इसको जमहूरियत की मुकम्मल जो है, यहाँ पे आप ना इसको मिस्र बना सकते हैं और ना इसको आप कोई और मिडिल ईस्ट कंट्री बना सकते हैं। ये पाकिस्तान है। जैसे इंडिया में अगर कोई मोदी कुछ भी कर ले, दहशतगर्दी जितनी मर्जी करा ले, लेकिन वो इलेक्शन के प्रोसेस से उसको गुजरना पड़ता है, और उस गुजरने में उसको जो रुसवाई अब नजर आ रही है वो भी है। तो मैं ये समझ रहा हूँ कि अगर ये सब कुछ करेंगे तो मोदी तो वहां पाकिस्तान से रुसवा होगा, ये अपनी गैर जमहूरी इकदामात से रुसवा होंगे, और ये अपनी रुसवाई को आवाज दे रहे हैं। और ये क्यों दे रहे हैं मुझे नहीं पता, कि मियां नवाज शरीफ साहब, जरदारी साहब, ये सब लोग जो हैं, ये क्यों अपनी सारी की सारी जिंदगी की जो इन्होंने अब तक एक ड्रामा कायम किया हुआ था कि हम जमहूरियत के लिए हैं, हम जमहूरियत के जरिए हैं, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी, मतलब ये है कि पिछले 40 सालों में इन्होंने पाकिस्तान को जिस तरह एक्सप्लॉइट किया, उसकी एक्सप्लॉइटेशन की एक्सपोज करने का ये आखिरी सीन है। इसके बाद ये उस मतलब उस एज पे आ जाएंगे जिसके बाद खाई है, खाई के बाद कुछ नहीं है इनके। लिहाजा इस वक्त जो है, जो मुल्क की सियासी सूरत हाल है, उसमें ये सारे इकदाम जो ये प्लान कर रहे हैं, ये हकीकत में इनके अपने खिलाफ है। और पीटीआई इसमें से, अब पीटीआई की तरफ से भी कि जी इमरान खान जेल से लीड करेंगे, ये कोई एक इतनी मुनासिब बात नहीं है। इन्हें ये कहना चाहिए कि जी पूरी कौम ही लीड कर रही है, पूरी वो तो दुरानी साहब वो तो आज जो खान साहब के एक्स अकाउंट पे जो उनका आज मैसेज सामने आया है, उसमें उन्होंने ये कहा है अपने लोगों से, अपने वोटर सपोर्टर से, कि अगर मैं आपके लिए जेल में रह सकता हूं तो आप भी तो अपने लिए कुछ करें, और आज़ादी जो है वो प्लेट में रख के नहीं मिलती है, वो आपको लेनी पड़ती है। सो वो तो अपने लोगों को कह रहे हैं कि आप ईद के बाद निकलें। अब तहरीक इंसाफ से कोई लाख इख्तलाफ करें, लेकिन वो एक सियासी हकीकत है, जैसे नून लीग सियासी हकीकत है, पीपल्स पार्टी सियासी हकीकत है। अब अगर एक सियासी हकीकत को आप जबर का शिकार करके बंद गली में ले जाएंगे, तो फिर पूरी सियासत ही बंद गली में चली जाएगी। देखिए, मैं तो ये कह रहा हूं कि सिर्फ सियासत
पूरी सियासत नहीं जाएगी, हुक्मरानों का पूरा टोला जो है वो ब्लैक होल में चला जाएगा। मैं हकीकत में बता रहा हूं कि ये हुक्मरान जो हैं ये अपने लिए एक ऐसा ब्लैक होल बना रहे हैं जिसमें से इनकी नस्लें भी गायब हो जाएंगी, ये नजर भी नहीं आएंगे, इनके नाम भी कभी तारीख में नजर नहीं आएंगे जो ये कुछ कर रहे हैं। और मैं तो इस वक्त मैं ये मुतालबा करना चाह रहा हूँ पाकिस्तान के जमहूरी कुव्वतों से और पाकिस्तान के तमाम इदारों से कि पाबंदी लगाओ उन लोगों की सियासत के ऊपर जिनकी जायदादें मुल्क से बाहर हैं, क्योंकि इनकी बाहर की जायदादें जो हैं वो सर वो हमारी रुसवाई का सबब। आप जायदादों की दुरानी साहब, आप जायदादों की बात कर रहे हैं। हुक्मरान जमात यानी PMLN के सदर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ वो ईद मनाने के लिए पाकिस्तान से बाहर चले गए। अब आप खुद एक सियासतदान हैं, अमूमन सियासतदान ईद अपने हलके में अपने लोगों के साथ करते हैं, भले हमदर्दी में करें या सियासी एक्टिंग के लिए करें, लेकिन कोशिश करते हैं कि हम अपने हलके में जाएं। और वो एक दफ़ा नहीं गया, पिछले कई सालों से एक रिवायत है कि वो ईद या ईद उल फितर या ईद उल अज़हा किसी मौके पर बाहर होते हैं। अब प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो भी कल सऊदी अरब जा रहे हैं, उनके साथ फील्ड मार्शल भी होंगे, और ज़रा ये कह रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर भी ईद सऊदी अरब में करेंगे, यानी वो सऊदी अरब में और बड़े भाई लंदन में, तो फिर जायदादें बाहर, सारी एसोसिएशन ही बाहर बन गई। देखें, यही तो अमीर, मेरा तो इस सवाल ही यही है। देखें, हमें तो क्या, हमारे पास तो इस मुल्क के अलावा कुछ नहीं, हमारे पास तो इस मुल्क के गरीब आवाम के अलावा हमारा कोई नहीं है। हम यहीं पे हैं, यहीं पे रहेंगे, तो हम ये तो मुतालबा कर सकते हैं वो जिनका सब कुछ मुल्क से बाहर है, यार कम से कम वो सियासत तो ना करें। मुझे पता है कि आज तो उन्हीं की सियासत है, अब तो बल्कि जो हमारे मतलब सरकारी सोच रखने वाले जो दानिश्वर होंगे, वो जिन्हें मैं सरकारी दानिश कहता हूँ, वो तो इस वक्त इस चीज का यकीन दिला देंगे कि जी मईशत संभल गई है, पता नहीं किसकी संभली है, जिनकी संभली भी थी उनकी पहले भी संभली भी थी, और हमने इंडिया को फतह कर ली है, और अब इसके बाद जो है जो कुछ होना है बस वो यही होना है कि यही हुक्मरान है, इनके बच्चे हैं, उनके बच्चों के बच्चे हैं। ये ख्वाब कौन सा हुक्मरान है जिसने नहीं देखे? हर कोई आके बैठता है, यही ख्वाब देखता है, लेकिन इन ख्वाबों से जब आंख खुलती है तो बस फिर कुछ भी नहीं होता। तो ये जो है इनके लिए बेहतर यही है कि ये मुल्क के अंदर अपना नाम को इतना स्याह ना करें कि जिसके बाद मुल्क के अवाम और मुल्क, देखिए मैं आपको बता दूं, इस वक्त पाकिस्तान की ताकत जो है वो अवाम के पास है, और पाकिस्तान की ताकत जो है वो एस्टैब्लिशमेंट के पास है, ये मैं मानता हूं। लेकिन इन दोनों फोर्सेस के बारे में हुक्मरानों को पता होना चाहिए कि ये मिडिल क्लास से ताल्लुक रखने वाली फोर्सेस, अगर आज कोई इनके साथ ताउन भी कर रहा है, जरूरी नहीं ये ताउन हमेशा कायम रहे, क्योंकि वो फर्क जो इस मिट्टी से निकला होता है, जो इस मिट्टी के मिडिल क्लास और लोअर मिडिल क्लास से सेल्फ मेड लोगों की जो बने हुए इदारे होते हैं, वो अल्टीमेटली अपने मुल्क के ही होते हैं और मुल्क के ही रहेंगे। और अवाम जिसके साथ ना हो, मैं ये बात 1.5 साल से कह रहा हूं, आज भी कहूंगा और फिर भी कहूंगा, उनके साथ जो है वो नहीं रहा करते वो इदारे जो हकीकत में अवाम के ही इदारे होते हैं। इसलिए ये आज का फरवर जो होता है, 2 दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात है, वो इनकी अंधेरी रात हमें नजर आ रही है। इसलिए हम देखें, हमने तो कुछ नहीं लेना इनसे, ना कुछ देना है इनको, ना इन्होंने ये इस काबिल है कि ये किसी को कुछ दे सकें। ये तो सिर्फ अपने मफादात को और ये पूरे के पूरे हमारे मुआशी निज़ाम को देखें। कल मेरा एक वो चाइनीज आए हुए थे जर्नलिस्ट, उनसे इंटरव्यू था, मैंने उन्होंने कहा ये क्या वजह है कि पाकिस्तान के अंदर जो है इतनी स्ट्रांग फोर्सेस हैं और हमारी जो आपकी इकोनॉमी उतनी स्ट्रांग नहीं है। मैंने कहा हमारी फोर्सेस के स्ट्रांग होने की ये वजह है कि हमारी फोर्सेस मिडिल क्लास से ताल्लुक रखती हैं, अवाम में से निकलती हैं, और हमारी मईशत की बर्बादी की ये वजह है कि हमारे हुक्मरान जो है उनका सब कुछ मुल्क से बाहर है, मतलब उनका कुछ भी मुल्क के अंदर नहीं है। अब ये इतनी एक स्ट्रेंज बात होती है किसी गैर मुल्की जर्नलिस्ट के लिए कि मतलब ये है कि हमारे हुक्मरान वो है जिनका सब कुछ मुल्क से बाहर है, जिनके सारे इंटरेस्ट मुल्क के बाहर है, जिनका बिजनेस मुल्क से बाहर है, जो ईद मुल्क से बाहर मनाते हैं, जो इलाज मुल्क से बाहर कराते हैं, जिनका दिल मुल्क से बाहर है, जिनकी सियासत मुल्क के बाहर से हमारे ऊपर इम्पोज होती है।
ہر پلان جو وہ لندن چلا گیا، برطانیہ چلا گیا پاکستان سے، اب یہ صدی جو آ رہی ہے یہ مشرق کی صدی ہے، یہاں پہ مشرق کی سیاست آئے گی۔ ابھی بھی یہ لندن پلان پہ بیٹھے ہوتے ہیں اور لندن سے پلان بنا کے آتے ہیں اور ہمارے سروں کے اوپر گرتے ہیں، اور لندن میں عید مناتے ہیں اور ہماری بربادی کے سبب لے کے آتے ہیں۔ تو مطلب یہ ہے کہ اب لندن پلانوں کا وقت گزر گیا، اب لندن کی سیاست کا وقت گزر گیا، اب جو ہے مشرق کی سیاست مشرق میں ہوگی۔ کتنے دن لگتے ہیں آپ بھی دیکھیں گے، میں بھی دیکھوں گا۔ بہت بہت شکریہ سابق وفاقی وزیر جناب محمد صاحب ہمارے ساتھ تھے۔ پروگرام میں ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے۔ سندھ میں 2022 میں آنے والے سیلاب میں تقریباً 20-21 لاکھ کے قریب گھر متاثر ہوئے تھے۔ وفاقی حکومت نے، سندھ حکومت نے نہ صرف اپنا پیسہ بلکہ دنیا سے پیسہ مانگا کہ ہم اس منصوبے کو مکمل کریں گے، جن کے گھر بہہ گئے ان کو گھر بنا کے دیں گے۔ منصوبہ کہاں تک پہنچا ہے؟ بریک کے بعد۔ بریک کے بعد خوش آمدید۔ 2022 کے تباہ کن سیلاب میں سندھ کا 70% حصہ پانی میں ڈوب گیا تھا۔ سندھ کے 30 میں سے 24 اضلاع کو آفت زدہ قرار دیا گیا۔ اس سیلاب سے سندھ میں 1,23,00,000 افراد متاثر ہوئے اور 21 لاکھ سے زائد مکانات تباہ ہو گئے۔ سندھ حکومت کی جانب سے فروری 2023 میں شروع کیا گیا سیلاب متاثرین کی بحالی کا سندھ پیپلز ہاؤسنگ فار فلڈ افیکٹس پروگرام دنیا کے بڑے تعمیراتی منصوبوں میں سے اب ایک ہو چکا ہے۔ اس منصوبے کے براہ راست مثبت اثرات سندھ میں 15 ملین لوگوں تک پہنچیں گے، جو کہ دنیا کے 154 ممالک کی آبادی سے بھی زیادہ ہے۔ اس پروگرام کے تحت صوبائی حکومت سندھ میں 21 لاکھ سے زائد گھروں کی تعمیر کر رہی ہے، جو مکینوں کو قدرتی آفات اور موسمیاتی اثرات سے بچانے کی صلاحیت کے حامل ہے۔ اس منصوبے کے لیے سندھ حکومت نے $227 ملین کی مالی معاونت فراہم کی، جبکہ SPHF نے کامیابی کے ساتھ $2 ارب کی فنڈنگ حاصل کی، جس میں عالمی بینک کی $950 ملین کی شراکت شامل ہے۔ اسی طرح ایشیائی ترقیاتی بینک اور اسلامک ڈیولپمنٹ بینک نے بھی فنڈنگ کی ہے۔ سندھ پیپلز ہاؤسنگ فار فلڈ افیکٹس پروگرام کے تحت اب تک 5 لاکھ گھر تعمیر کیے جا چکے ہیں، جبکہ 11.5 لاکھ سے زیادہ مکانات زیر تعمیر ہیں۔ اس پروگرام میں خواتین کو خصوصی اہمیت دی گئی۔ سندھ حکومت کا دعویٰ ہے کہ یہ پروگرام خواتین کو جائیداد اور گھروں کی ملکیت دے کر مالی آزادی اور تحفظ فراہم کرتا ہے۔ صوبے کی 95% خواتین جو اس پروگرام سے مستفید ہوئی ہیں، ان کی زندگی میں پہلی بار یہ موقع آیا کہ وہ کسی بینک کا دورہ کریں، ان کے نام پر کوئی بینک اکاؤنٹس کھل سکیں۔ SPHF خواتین کو ان کے مالیات کا انتظام کرنے کا اختیار دیتا ہے۔ سب سے اہم پہلو یہ ہے کہ اس پروگرام کے تحت فائدہ اٹھانے والی سندھ کی خواتین اب اپنے پیسوں کا انتظام کرنے، سامان خریدنے، مزدوروں یعنی جن گھروں کی تعمیر ہو رہی ہے ان کی تعمیر میں شامل مزدوروں کو اجرت دینے اور تعمیرات کی نگرانی کرنے میں خود مختار ہے۔ یہ پروگرام کتنا کامیاب ہے، اس کا کیا مستقبل ہوگا؟ ہمارے ساتھ موجود ہیں اس پروگرام کو جو سربراہی کر رہے ہیں جناب شیخ خالد محمود صاحب۔ بہت بہت شکریہ شیخ صاحب آپ کے وقت کا۔ یہ فرمائے گا کہ 2022 کا سیلاب اب 2025 اس وقت تقریباً وسط پہ آ چکا ہے، اب تک کیا کامیابیاں اس پروگرام سے حاصل کی جا چکی ہیں؟ شکریہ امیر عباس صاحب مجھے مدعو کرنے کا اس پروگرام میں، اور میرا خیال ہے کہ آپ نے بہت کامیاب انٹرو دیا ہے، جس میں اب میرے پاس گنجائش کم ہے مزید کچھ بتانے کے لیے، اس لیے کہ آپ نے کافی حد تک اس پروجیکٹ کو ایکسپلین کر دیا ہے۔ دیکھیں میں عرض کروں کہ 2022 کے اگست سے لے کے سپٹمبر اور اکتوبر تک یہ بارشیں ہوئی تھیں، اور اس کے فوراً بعد ہم نے فیبرری 2023 میں اس پروجیکٹ کو لانچ کر دیا تھا۔ 3-4 مہینے لگے تھے جس میں ہم جنیوا گئے اور یہ فنڈنگ وغیرہ جو ہے وہ ہم نے اس کے پلیجز سیکھ کیے۔ تو آپ یہ اندازہ کریں کہ فیبرری 2023 سے لے کے 7-8 مہینے تک اور لگا لیں، جس میں ہم نے تمام اسٹاف کو ہائر کیا، تمام نیگوسیشنز مکمل کیے تمام بینکوں کے ساتھ، ورلڈ بینک کے ساتھ، ایشین بینک کے ساتھ، اور ہم نے پورا اسٹرکچر بنایا، MIA سسٹم بنایا۔ تو ہم تقریباً اینڈ آف 2023 ہم نے ڈسبرسمنٹ شروع کی۔ اب آپ اندازہ کریں کہ ہم تقریباً اگست یا سپٹمبر 2023 سے ایک سال 2024 کا اور 5 مہینے 2025 کے، تو تقریباً 1 سال اور 7-8 مہینے میں ہم نے 12 لاکھ اکاؤنٹس اوپن کیے ہیں، 11 لاکھ سے زیادہ کی ڈسبرسمنٹ ہو چکی ہے۔ بینک اکاؤنٹس آپ کہہ رہے ہیں؟ اور سوری بینک اکاؤنٹس آپ کہہ رہے ہیں نا؟ جی 12 لاکھ سے زیادہ ہم نے بینک اکاؤنٹس ان کے کھولے، 11 لاکھ سے زیادہ مکان زیر تعمیر ہیں، اور 5 لاکھ مکان جیسا آپ نے بتایا تھا کمپلیٹ ہو چکے ہیں، اور ہر مہینے
50,000 سے 70,000 مکان جو ہیں وہ ہم کمپلیٹ کر رہے ہیں. تو ہمارا خیال یہ ہے کہ ہم اگلے 12 سے 18 مہینے میں کوئی 15 سے 17 لاکھ مکان جو ہے وہ کمپلیٹ کر چکے ہوں. رائٹ. یہ فرمائیں کہ جو مکانوں کی تعمیر ہے یہ حکومت کر کے دے رہی ہے یا جو متاثرین ہیں وہ خود کرتے ہیں اور ان کو حکومت کی طرف سے پیسہ دیا جاتا ہے؟ یہ بڑا اچھا سوال آپ نے پوچھا. اس میں کوئی کانٹریکٹر انوالو نہیں ہے اس پورے پروسیس میں. اس میں بینیفیشری ڈریون اسٹرکچر فالو کیا گیا ہے, جس میں ہوتا یہ ہے کہ ہم نے جو ہماری این جی اوز ہیں ان کو ٹرین کیا. این جی اوز کے جو انجینئرز ہیں وہ سپروائز کرتے ہیں بینیفیشریز کی ورکنگ کو, اور ہم ان کے اکاؤنٹس کھول کر ان کو اسٹیپ اپ پیمنٹس کرتے ہیں, وچ از پرفارمنس بیسڈ پیمنٹ. اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلی قسط جب ہم انہیں دیتے ہیں 75,000 روپے کی, تو وہ سیدھے ان کے اکاؤنٹ میں جا کے جمع ہوتے ہیں, اور بینیفیشری خاتون یا مرد جو بھی ہے وہ بینک جاتے ہیں اور وہاں سے اپنے پیسے ودرا کرتے ہیں. اس کے بعد مٹیریل خریدتے ہیں اور میسن ہائر کرتے ہیں. ان سرٹن کیسز لیبر خود کرتے ہیں, یا ہو سکتا ہے میسن بھی وہ خود کرتے ہو اگر ان کو ٹریننگ کی ہے, کیونکہ ہم نے تقریباً 20,000 سے 25,000 لوگوں کو اس میں میسنس کی ٹریننگ بھی کرائی ہے. اور اس کے بعد جیسے ہی وہ پہلا سٹیج کنسٹرکشن کا کمپلیٹ کرتے ہیں تو آن لائن سسٹم کے ذریعے ہمارے پاس ان کی پلنتھ ایویڈنس آ جاتی ہے, جس کے بعد ہم سیکنڈ انسٹالمنٹس ان کو بھیج دیتے ہیں تھرو بینک, جس کے بعد وہ لنٹل تک کمپلیشن کرتے ہیں. جب اس کی سرٹیفکیشن ہمارے پاس آن لائن آ جاتی ہے تو ہم نیکسٹ انسٹالمنٹ دیتے ہیں چھت بنانے کے لیے, جس کے بعد وہ چھت بن جاتی ہے تو وہ فائنل پیمنٹ ہو جاتی ہے. جو باقی پروسیس جو ہے جو باقی دو تین اقساط ہیں وہ آپ فرما رہے ہیں کہ گھر کی تعمیر کے مطابق, یعنی جتنا کام ہوتا ہے اس کے بعد آپ اگلی قسط دیتے ہیں. لیکن جو پہلی قسط آتی ہے وہ تو ظاہری بات ہے آغاز ہے. عموماً ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو نچلا طبقہ ہے چونکہ یہ پہلے ہی غربت کا شکار ہے, تو عموماً جب حکومت کی طرف سے ان کو پیسہ ملتا ہے تو وہ پیسہ یہ اپنے دیگر معاملات میں خرچ کر دیتے ہیں, نہ کہ اس مقصد کے لیے جس مقصد کے لیے وہ پیسہ دیا جا رہا ہے. اب یہ پیسہ دیا جاتا ہے گھروں کی تعمیر کے لیے, اس بات کو کیسے یقینی بنایا جاتا ہے کہ یہ پیسہ واقعی گھر کی تعمیر پہ خرچ ہو رہا ہے, نہ کہ یہ لوگ اپنے باقی ضروریات یا معاملات پہ خرچ کرتے ہیں؟ عباس صاحب, ایک المیہ ہماری سوسائٹی کا یہ ہے کہ ہم جنرلی ایک ڈسٹرسٹ کی سوسائٹی میں ہم جی رہے ہیں. مجھے اس بات کو بتاتے ہوئے بڑی خوشی محسوس ہوتی ہے کہ وہ جو ہمارے ٹارگیٹ بینیفیشریز ہیں ان میں سے 70% لوگ وہ ہیں جن کی آمدنی 10,000 روپے مہینہ سے کم ہے, اور 31% لوگ یا 32% لوگ وہ ہیں جن کی ماہانہ آمدنی 10,000 اور 20,000 کے درمیان ہے. اتنی ایکسٹریم پاورٹی میں ہمارا رزلٹ 95% سے زیادہ ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ اپنے لوگوں پہ بھروسہ کرنا سیکھیں تو وہ آپ کو مایوس نہیں کرتے. ایک تو ریزن یہ ہے. مجھے بڑا اس پروجیکٹ کو کرنے سے یہ میرا تاثر بڑا مضبوط ہوا ہے کہ اگر ہم اپنے لوگوں پہ اعتبار کرنا شروع کر دیں تو ہمیں کبھی مایوس نہیں کریں گے. ایک تو یہ بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ شروع میں اور دوسری بات امپورٹنٹ یہ ہے کہ اگر گورنمنٹ اپنا ٹرسٹ قائم کر دیتی ہے تو پھر وہ انتظار بھی کر لیتے ہیں اور وہ پیسے کو بھی ضائع نہیں کرتے. ہمارے بینیفیشریز کچھ شروع میں یہ ڈسٹرس تھا کہ پتہ نہیں دوسری قسط آئے گی یا نہیں آئے گی, اس لیے ہمارا کام میں تھوڑا سا سلو ہوا شروع میں. لیکن جب لوگوں نے دیکھا کہ وہ 70,000 روپے لے کر ایک بندہ بیٹھ گیا, اس نے اپنا گھر نہیں بنایا, لیکن اس کے گاؤں میں 50 آدمیوں نے 3 لاکھ سے زیادہ مالیت کا گھر بنا لیا جو بڑا مضبوط گھر ہے, تو اس کو فیملی پریشر آیا کہ بھائی آپ نے یہ کون سی اچھائی کی ہے کہ 75,000 روپے جو ہے آپ رک کر بیٹھ گئے یا آپ نے خرچ کر دیے, جبکہ 3 لاکھ کے تو پیسے برابر والے گھر کو مل گئے, اس نے اپنا گھر بھی بنا لیا. تو دے کیم بیک ود دیئر منیز, انہوں نے اگر خرچ کر دیے تھے تو ادھار لیا, کچھ بھی کیا, لیکن 75,000 سے انہوں نے اپنی پلینس بنائی تاکہ وہ اپنا گھر بنا سکے. تو میرا خیال ہے کہ ہمارا جو اسٹرکچر تھا جس میں ہم قسطیں بار بار بھیجتے رہے اور لوگوں پر ٹرسٹ آ گیا کہ ان کی قسط آ جائے گی. اب میں آپ کو بتاؤں کہ روزانہ ہمارے جی آر ایم پہ جو ہے نا بڑے آرام سے لوگ کمپلین کر رہے ہوتے ہیں کہ جی میری سیکنڈ قسط نہیں آئی ہے, میری پلینس کمپلیٹ ہو گئی ہے, میری تھرڈ قسط نہیں آئی ہے, اور وہ قسط اگلے دن میں یا ایک ہفتے میں اس کے پاس راؤٹ ہو کے پہنچ جاتی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس پروجیکٹ سے ایک تاثر تو یہ بڑا اچھا آیا کہ لوگوں پہ بھروسہ کریں. تو وہ لوگ دیکھیں با صاحب, 10,000 روپے مہینہ کمانے والے کو ہم نے 3 لاکھ روپے دیے, اس نے بڑے ایمانداری کے ساتھ اور بڑی محنت کے ساتھ اپنا گھر بنایا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اتنا پوٹینشیل ہے اس قوم میں کہ اگر ہم انہیں مزید پیسے دیں, بڑے اماؤنٹس دیں, تو دے ول کم سکسیسفلی. بہت عام. یہ فرمائیں کہ عموماً جو تاثر ہے پاکستان میں کہ حکومت جس منصوبے میں شامل ہوگی یا حکومت کا کوئی ذیلی ادارہ شامل ہوگا وہاں کرپشن اور کک بیکس تو کنفرم ہے. تو یہ اربوں ڈالر کا پروجیکٹ ہے, اربوں ڈالر کا, اس بات کی کیا گارنٹی ہے, اس بات کی
کون سی سرٹیفیکیشن یا ایشورنس ہے پاکستان کی سطح پہ یا بین الاقوامی سطح پہ، چونکہ آپ کو باہر سے ڈونرز نے پیسہ دیا ہے، کہ یہ پیسہ واقعی صحیح جگہ پہ لگ رہا ہے اور اس پیسے میں خرد برد نہیں ہو رہی؟ پہلی بات تو یہ کہ آپ نے یہ پروجیکٹ کا اسٹرکچر سمجھ لیا کہ اس میں ٹھیکیدار انوالوڈ ہی نہیں ہے، تو اور پیسے جو ہے وہ سیدھے بینیفیشری کے اکاؤنٹ میں جا رہے ہیں. تو اب یہ تو ایسا کوئی طریقہ مجھے تو سمجھ میں نہیں آتا کہ آپ یہاں سے بینک اکاؤنٹ میں پیسے بھیجیں اور بیچ میں کوئی، دیکھیں کرپشن کا تعلق ہوتا ہے انٹرونشن سے اور اپروول سے. یعنی جہاں جہاں آپ نے بل سائن کرنا ہے اور بل اپروو کرنا ہے تو وہاں پر کرپشن کے چانسز ہوتے ہیں، لیکن یہ پیسے سیدھے اڑ کے اس کے اکاؤنٹ میں جا رہے ہیں. اور دو انٹرونشن اس پورے پروجیکٹ میں ہم نے سارا رکھا ہے MIS بیس سسٹم. اس پورے پروجیکٹ میں صرف دو انٹرونشن ہیں جس پر ہم گہری نظر رکھتے ہیں. ایک انٹرونشن یہ ہے کہ جب وہ بینک سے اپنے پیسے نکالنے جاتا ہے تو کہیں کوئی ایسا نہ ہو کہ بینک مینیجر یا بینک اسٹاف یا باہر بھی اس کو گمراہ کرے اور اس سے کوئی پیسے لینے کی کوشش کرے. دیکھیں ہمارے پاس ایک آپشن یہ تھا کہ ہم BISP کی طرح یا کسی اور پروگرام کی طرح ہم اس کو کیش ہینڈلنگ کرتے ہیں. کیش ہینڈلنگ کرتے ہیں تو بڑی تباہی آنی تھی، اس لیے ہم نے بہت محنت کی ان کے اکاؤنٹ کھولے تاکہ جو ہے وہ سیدھے اکاؤنٹ میں جائے. آپ کو پتا ہے کہ بینک ایک سیکیور ادارہ ہے جہاں پر یہ چانس کم ہوتا ہے، نہ ہونے کے برابر ہوتا ہے کہ وہاں کوئی سے رشوت مانگ لے گا. تو آپ چیک دیتے ہیں اس کو، آپ کو پیسے دے دیتے ہیں. دوسرا انٹرونشن یہ تھا کہ ہمارے جو NGOs ہیں ان کے انجینئرز اور سوشل موبلائزر جو سرٹیفائی کرتے ہیں کہ وہ نہ پیسے مانگنا شروع کر دیں. آپ یقین کریں کہ ہم نے جو پاکستان کی ٹاپ آف دی لائن NGOs ہیں اس کو اس لیے ہائر کیا کہ ان کی اپنی ریپوٹیشن بڑی مضبوط ہے. مثال کے طور پہ NRSP ہے، SRSO ہے، تھردیپ، سیفکو ہینڈس، یہ بڑی ریکگنائزڈ انسٹیٹیوشنز ہیں. لیکن اس کے باوجود میں نے ان کے اوپر بھی جو ہے ایک انڈیپینڈنٹ گورنمنٹ آف نے ایک انڈیپینڈنٹ ویلیڈیٹر لگایا ہوا ہے جو NGOs کی ورکنگ کو بھی چیک کرتا ہے کہ کہیں کوئی مسئلہ تو نہیں ہے. ہیونگ سیڈ دس، یہ دنیا کا واحد پروجیکٹ، میں کہہ رہا ہوں دنیا کا واحد پروجیکٹ ہے جہاں دنیا کی 5 بڑی آڈٹ فرمز کام کر رہی ہیں. اچھا. PwC اس پر کام کر رہی ہے، اس پہ KPMG کام کر رہی ہے، اس پر EY کام کر رہی ہے، ارنسٹ اینڈ ینگ جسے کہتے ہیں ہم، اس پہ BDO UK نے آڈٹ کیا ہے. اور اس کے علاوہ ایک اور آڈٹ فرم ہے، مجھے نام یاد نہیں آتا، وہ اسلامک ڈیولپمنٹ بینک کے آڈیٹرز ہیں. 5 آڈیٹرز اس پروجیکٹ پہ لگے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ ایشین ڈیولپمنٹ بینک، ورلڈ بینک، اسلامک ڈیولپمنٹ بینک، یورپین انویسٹمنٹ بینک اور مختلف یونیڈور، مختلف جو ادارے اس کو فنڈ کرتے ہیں، کوئی 7-8 ایجنسیز ہر مہینے وزٹ کر رہی ہوتی ہیں کوئی نہ کوئی ایجنسی ہمارے یہاں، اور وہ گاؤں میں جا رہے ہوتے ہیں اور ایک ایک گاؤں میں ایک ایک آدمی سے سوال پوچھتے ہیں کہ کوئی آپ سے کسی نے پیسے تو نہیں مانگے، صحیح، کوئی تنگ تو نہیں کیا کسی نے آپ کو. آخر میں اتنا زیادہ مانیٹرنگ میں ہوتے ہوئے تو یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ اس پروجیکٹ پہ کوئی انگلی بھی اٹھا سکے. رائٹ. آخر میں فرمائے گا کہ کچھ فیچرز تو بڑے یونیک ہیں اس میں جو جن کا آپ اظہار کر رہے ہیں، اور شاید پاکستان میں حکومتی سطح پہ پہلی بار ان کو پریکٹس کیا جا رہا ہے. تو کیا اس پروجیکٹ کو ریپلیکیٹ کیا جا سکتا ہے ایک ماڈل پروجیکٹ کے طور پہ باقی صوبوں میں بھی جہاں گھروں کی ضرورت ہے، بے گھر لوگ ہیں یا مختلف طرح کے قدرتی آفات سے متاثرین ہیں ان کے لیے؟ جی بڑی آسانی سے ریپلیکیٹ کیا جا سکتا ہے، اس لیے کہ بہت اسٹریٹ فارورڈ اس کا اسٹرکچر ہے. اور بڑی انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ کل ہی پنجاب کی جو ہاؤسنگ کی ٹیم ہے وہ ہمارے پاس آئی تھی. ہم 2-3 گھنٹے انہوں نے ہمارے ساتھ بیٹھ کے بریفنگ لی ہے اینڈ دے ہیو نوٹڈ گڈ پوائنٹس آف دی پروجیکٹ. اور میرا خیال ہے کہ یہ پریکٹس ہونی چاہیے. ہمیں پنجاب جانا چاہیے، بلوچستان جانا چاہیے، وہاں کی اچھی ایگزامپل سیکھنی چاہیے، ان کو ہمارے پاس آنا چاہیے. میرا خیال ہے کہ اس طرح سے جو ہے وہ جو انٹر ڈپارٹمنٹل انٹر پروونشل لرننگ پروسیس ہے وہ ضرور شروع ہونا چاہیے. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ. سندھ کے اندر سیلاب نے بہت بڑی تباہی برپا کی تھی اور اس کے بعد پھر ان سیلاب متاثرین کے لیے ایک بہت بڑا منصوبہ شروع کیا گیا. لاکھوں گھروں کی تعمیر کا جو بے گھر ہو گئے تھے، اس منصوبے کے سربراہ شیخ خالد محمود صاحب ہمارے ساتھ تھے. پروگرام میں بریک شامل کرتے ہیں، بریک بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. تاریخ گواہ ہے کہ کوئی خطہ اس وقت تک ترقی یافتہ ممالک کی فہرست میں شامل نہیں ہو سکتا جب تک اس ملک کا انسانی سرمایہ اپنے ہی آبائی ملک میں بروئے کار نہ لایا جائے. چین کی مثال سب کے سامنے ہے جسے کثیر آبادی اور اقتصادی مسائل کا سامنا تھا، لیکن چین نے اپنے باشندوں کو انسانی وسائل سمجھ کر ان کی تعلیم و تربیت پر سرمایہ خرچ کر کے انہیں افرادی قوت میں تبدیل کیا. اور پھر چین نے ایسی ترقی کی کہ آج اس پر مغربی ممالک بھی حیران ہیں. آبادی کے لحاظ سے دنیا کا 5واں بڑا ملک ہونے کے باوجود بدقسمتی سے پاکستان ان ممالک میں شامل ہے جہاں انسانی وسائل کو بروئے کار لانے کی سوچ ہی نہیں پائی جاتی. پاکستان میں معاشی و سماجی عدم مساوات، عدالتی ناانصافیوں اور سیاسی استحصال کا لوگوں میں گھٹن اور
मायूसी को बढ़ाने में बुनियादी किरदार है। यही वजह है कि आम पाकिस्तानी रोजगार और बेहतर मुस्तकबिल के लिए दुनिया के दीगर ममालिक हिजरत को तरजीह दे रहे हैं। अगर हम सिर्फ कानूनी तौर पर मुल्क छोड़ने वालों की बात करें तो सेनेट की कायमा कमेटी के इजलास में इंकशाफ हुआ है कि 1,35,000 पाकिस्तानियों ने यूरोप और अमरीका में सियासी पनाह की दरख्वास्तें दी। डीजी पासपोर्ट ने कमेटी के सामने ये इंकशाफ भी किया कि यूएई, इटली, बरतानिया और यूरोप के कुछ ममालिक ने स्टूडेंट्स वीजा बंद कर दिया है। यूरोपीय ममालिक में 1,25,000 और अमरीका में 10,000 से ज्यादा पाकिस्तानियों ने सियासी पनाह की दरख्वास्त दी। डीजी पासपोर्ट ने मजीद बताया कि 1,03,00,000 प्रोफेशनल पाकिस्तानी बैरून मुल्क काम कर रहे हैं। पेश किए गए रिकॉर्ड के मुताबिक 2 साल में 52,000 से ज्यादा पाकिस्तानी डिपोर्ट हुए। इजलास में वजारत समुंदर पार पाकिस्तानी के हुक्काम ने कमेटी को बताया कि सऊदी अरब ने पाकिस्तानियों के वीज़ों की तादाद कमी के साथ वीज़े के हुसूल के लिए कवायद सख्त कर दी है। इजलास में एफआईए हुक्काम ने कमेटी को बताया कि 2023 से डिपोर्ट होने वाले पाकिस्तानियों की तादाद 52,000 से ज्यादा है, जबकि 5,000 भिखारी भी सऊदी अरब से डिपोर्ट किए गए। उन्होंने ये भी बताया कि कुछ ममालिक पाकिस्तानियों को पासपोर्ट एक्ट के तहत गिरफ्तार करके जेल में नहीं डालते बल्कि फौरन पाकिस्तान के हवाले कर देते हैं। गुज़श्ता साल 34,000 पाकिस्तानी ईरान से डिपोर्ट हुए। ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन और ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट के आदाद शुमार के मुताबिक साल 2024 में 6,63,186 से ज्यादा पाकिस्तानियों ने कानूनी तरीके से बैरून ममालिक हुसूल रोजगार के लिए मुल्क को खैरबाद कहा। 2023 में कानूनी तरीके से बैरून ममालिक हुसूल रोजगार के लिए जाने वाले पाकिस्तानियों की तादाद 8,62,625 थी। अहम बात यह है कि पाकिस्तान छोड़ने वालों में हुनरमंद, आला तालीम याफ्ता, कम तालीम याफ्ता और गैर हुनरमंद अफराद शामिल हैं। इस अमल को ब्रेन ड्रेन कहा जाता है। इसी तरह वो तबका जो कुछ वसाइल और मालो मता रखता है वो अपने खानदानों का मुस्तकबिल बेहतर बनाने और महफूज बनाने के लिए बैरून मुल्क मुंतकिल हो रहा है, जिसे कैपिटल ड्रेन कहा जाता है। यहाँ इस बात का जिक्र भी जरूरी है कि पासपोर्ट की आलमी फहरिस्त में पाकिस्तानी पासपोर्ट आखिरी से 5वें नंबर पर है, यानी पाकिस्तान का शुमार बदतरीन पासपोर्ट रखने वाले ममालिक। पाकिस्तान में 2022 के बाद बिलखुसूस शदीद महंगाई ने लोगों को मुतासिर किया है। वर्ल्ड बैंक की एक रिपोर्ट के मुताबिक 2024 में पाकिस्तान में गुर्बत की शरह 25.3% रही, जो साल 2023 के मुकाबले में 7% ज्यादा है। उस एक साल के दौरान 1,30,00,000 मजीद पाकिस्तानी गुर्बत का शिकार हुए। दूसरी जंग अजीम के वाकयात रिपोर्ट करने वाले मशहूर अमरीकी सहाफ़ी एडवर्ड रोस्कू मरो ने एक बार कहा था, भेड़ों की तरह जिंदगी गुजारने वाली कौम पर भेड़िए हुकूमत करते हैं। आपसे मुलाकात होगी कल। देखते रहिएगा जमहूरियत।